तीनों डिस्ट्रिक्ट कोहिस्तान के लिए जो मेन रोड पे रानुलिया कॉलोनी में नज़द पुलिस स्टेशन दुबेर मेन के केज पे इसलिए इस बिल्डिंग हॉस्पिटल को कायम में लाया क्योंकि ये एक दरवाज़ा था तीनों डिस्ट्रिक्ट का। 19 दिसंबर को ये फ्री मेडिकल कैंप जिसमें हमने डॉक्टर का जो मुआयना है स्पेशलिस्ट डॉक्टर का वो हमने फ्री किया हुआ है, अल्ट्रासाउंड फ्री होगा। उसके बाद हमने कोशिश की हमने मतलब अपने लेबॉर्ट्री के टेक्नीशियन से मशावरत करके हमारे कोशिश थी कि उसमें हम लेबॉर्ट्री की तमाम टेस्ट फ्री करें, लेकिन उन्होंने कहा कि शायद लोगों की तादाद ज़्यादा हो और उसमें केमिकल का इस्तेमाल होता है तो तमाम टेस्ट फ्री नहीं कर सकते। तो फिर हमने मशावरत करके 50% टेस्ट में डिस्काउंट रखा, हर टेस्ट में 50% उसको रियायत मिलेगी। कुछ मेडिकल रेप्स जो भाई हमें मेडिसन देंगे हम उसको मरीजों में बांटेंगे जो ज़रूरत के मुताबिक हो, और उसके अलावा तमाम जो मामलात हैं वो फ्री हैं। जिसका अगर ऑपरेशन होगा तो वो वैसे भी सेहत इंसाफ कार्ड पर है, वो हॉस्पिटल में फ्री है। तो सबसे गुजारिश है, मैं तमाम ये हमारे तीनों कोहिस्तान के लिए एक बहुत बड़ी बात है। और जो सेहत कार्ड का प्रॉब्लम है, आपके इल्म में होगा कि नीचे शहरों में बड़े बड़े हॉस्पिटल हैं लेकिन उनको सेहत कार्ड नहीं मिला, लेकिन स्टेट लाइफ और हुकूमत ने कोहिस्तान की मतलब इस बैकवर्ड एरिया को देख के इस एक हॉस्पिटल को सेहत कार्ड की जो सहूलत थी वो दी ताकि आपके कोहिस्तान की आवाम को दूर एबटाबाद बडग्राम सवात न जाना पड़ा। तो ये हम सब के लिए एक बहुत अच्छा मौका है कि हम इससे फ़ायदा उठाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले कोहिस्तान प्रेस क्लब दासू में आप सब मीडिया वालों का बहुत बहुत शुक्रिया कि आप लोगों ने टाइम दिया हमें। आज अचानक इस प्रेस कॉन्फ्रेंस करने का मकसद एक सोशल अवेयरनेस के हवाले से है, क्योंकि आपको आपके इल्म है कि तकरीबन 1 साल पूरे को होने को है और शफा मेडिकल कम्प्लेक्स एक हॉस्पिटल हमने क़याम में लाया था और उसको फिर 12 जून 2021 को उसको सेहत सहूलत प्रोग्राम मतलब सेहत कार्ड भी उसको मिल गया था। तो उस हवाले से हमने एक 19 दिसंबर 2021 बरोज़ इतवार फ्री मेडिकल कैंप का इनेकाद किया है, जिसमें हमने कोशिश की है और हमारी कोशिश इंशाल्लाह 100% उसमें हम कामयाब रहें कि हमने बाहर से डॉक्टर्स उसमें उसकी एक पैनल बना के जिसमें आर्थोपेडिक सर्जन होगा, जिसमें जर्नल सर्जन होगा, जिसमें यूरोलॉजिस्ट होगा, जिसमें पीड्स स्पेशलिस्ट होगा, जिसमें मतलब ईएनटी सर्जन होगा, आई सर्जन होगा, तो तमाम जो स्पेशलिटीज़ है, लेडी डॉक्टर, तो यहाँ लाके उनको बिठाना ये बहुत बड़ी कोशिश है और बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी है। तो लेकिन हमने कोहिस्तान की आवाम की खातिर, क्योंकि यहाँ पासमानदगी है, गुर्बत है, और दूसरी बात ये है कि यहाँ इस हॉस्पिटल में आपके इल्म में होगा कि ये सेहत इंसाफ कार्ड पर भी इस रजिस्टर है जिसमें हम तमाम सर्जरी जो हुकूमत के रूल्स के मुताबिक तमाम सर्जरीज हर एक की शनाख्ती कार्ड पर हम इस हॉस्पिटल में फ्री कर रहे हैं। तो 19 दिसंबर को ये फ्री मेडिकल कैंप जिसमें हमने डॉक्टर का जो मुआयना है स्पेशलिस्ट डॉक्टर का वो हमने फ्री किया हुआ है, अल्ट्रासाउंड फ्री होगा। उसके बाद हमने कोशिश की हमने मतलब अपने लेबॉर्ट्री के टेक्नीशियन से मशावरत करके हमारे कोशिश थी कि उसमें हम लेबॉर्ट्री की तमाम टेस्ट फ्री करें, लेकिन उन्होंने कहा कि शायद लोगों की तादाद ज़्यादा हो और उसमें केमिकल का इस्तेमाल होता है तो तमाम टेस्ट फ्री नहीं कर सकते। तो फिर हमने मशावरत करके 50% टेस्ट में डिस्काउंट रखा, हर टेस्ट में 50% उसको रियायत मिलेगी। कुछ मेडिकल रेप्स जो भाई हमें मेडिसन देंगे हम उसको मरीजों में बांटेंगे जो ज़रूरत के मुताबिक हो, और उसके अलावा तमाम जो मामलात हैं वो फ्री हैं। जिसका अगर ऑपरेशन होगा तो वो वैसे भी सेहत इंसाफ कार्ड पर है, वो हॉस्पिटल में फ्री है। तो सबसे गुजारिश है, मैं तमाम ये हमारे तीनों कोहिस्तान के लिए एक बहुत बड़ी बात है। और जो सेहत कार्ड का प्रॉब्लम है, आपके इल्म में होगा कि नीचे शहरों में बड़े बड़े हॉस्पिटल हैं लेकिन उनको सेहत कार्ड नहीं मिला, लेकिन स्टेट लाइफ और हुकूमत ने कोहिस्तान की
مطلب اس بیکورڈ ایریا کو دیکھ کے اس ایک ہاسپٹل کو صحت کارڈ کی جو سہولت تھی وہ دی، تاکہ آپ کی کوہستان کی عوام کو دور ایبٹ آباد، بڈگرام، سوات نہ جانا پڑا۔ تو یہ ہم سب کے لیے ایک بہت اچھا موقع ہے کہ ہم اس سے فائدہ اٹھائیں۔ ہماری خواہش تھی کہ ہم اس کا برانچ ایک ہاسپٹل داسو میں قیام میں لائیں، کیونکہ داسو کوہستان کا مرکز ہے، لیکن اس میں ہم ابھی تک ناکام ہوئے۔ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ جتنے بھی باہر کے ڈاکٹر ہیں وہ یہاں نہیں آ سکتے۔ ہمارے اپنے ڈاکٹرز مطلب وہ یہاں جو بڑے ڈاکٹر ہیں وہ نہیں بیٹھ سکتے، تو باہر کے ڈاکٹرز نہیں آ سکتے، تو ہم اس وجہ سے اس کوشش میں ہم ناکام رہے۔ ہماری کوشش ہے کہ آئندہ اس کو بھی ہم کسی نہ کسی طریقے سے کامیاب کریں، لیکن اس کی ناکامی کی وجہ ڈاکٹروں کا نہ آنا ہے، اور جب ڈاکٹر نہیں ہوں گے تو ہاسپٹل نہیں چلے گا۔ تو ہم نے تینوں ڈسٹرکٹ کوہستان کے لیے جو مین روڈ پہ رانولیا کالونی میں نزد پولیس اسٹیشن دوبیر مین کے کیچ پہ اس لیے اس بلڈنگ ہاسپٹل کو قیام میں لایا کیونکہ یہ ایک دروازہ تھا تینوں ڈسٹرکٹ کا۔ تو اس میں ہم نے لیڈی ڈاکٹر کو بٹھایا۔ بہت مشکل کام ہے گائنیکالوجسٹ ڈاکٹر کا کوہستان میں آ کے اس کا بیٹھنا، پھر بڑے سرجن کا آنا، لیکن یہ ہماری بدقسمتی ہے کہ بس پتہ نہیں یہاں پہ لوگ کیوں نہیں آ رہے ہیں۔ تو کچھ ڈاکٹرز نے گارنٹی دے کر دوسرے ڈاکٹروں کے مطلب گارنٹی پہ آئے ہیں، تو بہت ایک مشکل پروسیس تھا۔ اس پروسیس کو ہم نے کوشش کی اور الحمدللہ کامیاب ہوئے۔ تو میں تمام بے چوز کے ڈاکٹرز ہیں، جتنے سوشل ایکٹیوسٹ ہیں، جتنے یہ سیاست سے بالاتر ہو کر، اس میں ہم کوئی پولیٹیکل سکورنگ نہیں کریں گے، تو ہماری کوشش ہے کہ اس کو جتنا ہو سکے اس ہاسپٹل کو ہم چلائیں۔ تو میں تمام ڈاکٹر صاحبان سے بی ایچ اوز میں، آر ایچ سی میں جتنے بھی ہیں کہ وہ اتوار کے دن پیشنٹس کو پہلے سے گائیڈ کریں، اس ہاسپٹل میں لائیں، کیونکہ وہاں ہر قسم کی اسپیشلٹیز اس دن موجود ہوگی، تو غریب کی رہنمائی ہوگی، اس کو فائدہ ہوگا۔ دوسری بات یہ ہے کہ ہمارے پاس کوالیفائڈ سٹاف ہیں، مطلب اسپیشلسٹ ڈاکٹر ہیں، اور ہر قسم کی سہولت دے رہے ہیں۔ اور ایک بات یہاں میں ضرور نوٹ کرنا چاہوں گا، اگر ہاسپٹل کو اتنا بڑا جو کہ تینوں ضلعوں کا سب سے بڑا ہاسپٹل ہے، ہم نے کوشش کی، اگر ہم نے آگے مستقبل میں چلانا ہے تو اس میں پبلک کو تعاون کرنا ہوگا، ورنہ موجودہ پوزیشن پہ تو بہت مشکل ہے، لیکن میں کوشش کر رہا ہوں جتنا مجھ سے ہو سکے میں کوشش کروں گا۔ اگر پبلک تعاون نہ رہا تو خدا نہ خواستہ ہم اس ہاسپٹل کو ہم بند نہ کریں۔ تو اس لیے سب سے گزارش ہے کہ مل جل کر اس ہاسپٹل کو کامیاب کریں۔ اور دوسری بدقسمتی یہ ہے کہ جو اچھا کام کرتا ہے ہم اس کو بھی مطلب اس کو اچھا ہی نہیں کہہ سکتے، یہ ہماری سب سے بڑی بدقسمتی ہے۔ داسو پریس کلب جو ہمارا کوہستان کا سب سے بڑا پریس کلب ہے، تینوں ڈسٹرکٹ کا ایک ہی پریس کلب ہے، اس کی حالات دیکھ کے انتہائی دکھ ہوا، اور اس میں ہم اس کی کمزوری میں برابر کی شریک ہیں، بٹ بطور پولیٹیکل فیملی کے ہمارا حق بنتا ہے کہ ہم اپنے جو ہمارے میڈیا کے حضرات ہیں، ہمارے میڈیا کے سینٹر ہیں، یہ تو ہمارے فائدے کے لیے ہیں، یہ کوہستان کے مسائل کے لیے ہیں، یہ پولیٹیکل لیول کے لیے، تو یہ پولیٹیکل لوگوں کا حق ہے کہ اس میں اپنا رول ادا کریں۔ میں سب پولیٹیکل پارٹیز سے ریکویسٹ کرتا ہوں، دلی ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ جس سے جتنا ہو سکے آپ اس پریس کلبز کو کامیاب کریں۔ جو مختلف پارٹیز کے ہر دعوے تو ہم بہت بڑے بڑے کرتے ہیں، ہر ایک آج کل کوہستان میں لیڈرشپ کا دعویٰ کر رہا ہے، تو سب سے میری یہ دلی ریکویسٹ ہے کہ آج جو حالت میں نے پریس کلب کی دیکھی ہے، قسم سے انتہائی دکھ ہوا۔ تو میں چونکہ ابھی اس بڑے حصہ نہیں ہوں پولیٹیکل سسٹم کا کہ میں کوئی، لیکن ایک میری فیملی ایک ذمہ دار ہے اس کوہستان کے ہر قسم کے مسائل کا، ہر قسم کے ایسے حالات کا، تو میں اپنی طرف سے اس آپ کے پریس کلب کے لیے نقد 10,000 روپے کا اعلان کرتا ہوں۔ بہت بہت شکریہ۔ تو میرے خیال میں یہ مینجمنٹ کے حوالے سے بھی ایک بہت اچھی ان کا ایک تجربہ ہو رہا ہے، لیکن اگر پھر بھی ہم کوہستان سے جا کر داسو سے، پٹن سے، پالس سے، کولے سے جا کر ہم اپنے مریض کو لے جا کر ایبٹ آباد چلے جائیں یا مانسہرہ چلے جائیں یا سوات چلے جائیں، تو اس فیسلٹی کا عوام کو فائدہ کیا ہوگا؟